Respected students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today is our lesson for class 11th, subject political science, and topic is judicial activism. Previously we discussed functions and powers of Supreme Court. उसमें हमने क्या पढ़ा, सुप्रीम कोर्ट के jurisdictions क्या है, इसके पावर्स क्या क्या है. सबसे पहले हमने पढ़ा उसमें ओरिजिनल jurisdiction, appellate jurisdiction भी पढ़ा. इसी के साथ हमने पढ़ा adversary jurisdiction भी पढ़ा, और साथ ही हमने उस पढ़ा custodian of fundamental rights, और judicial review पढ़ा, और ये भी पढ़ा to review its own जजमेंट. ये हमने कम डिस्कस किया. और टुडे हमारा जो आज जो टॉपिक जो है वो है जुडिशियल एक्टिविज्म. जुडिशियल पहले जुडिशरी जो है, जुडिशरी इज द सिस्टम ऑफ कोर्ट्स दैट इंटरप्रेट्स एंड अप्लाइज लॉज इन लीगल केसेस. तो जुडिशरी जो है वो क्या है, ये सिस्टम है, सिस्टम ऑफ कोर्ट्स दैट इंटरप्रेट एंड अप्लाइज लॉ इन लीगल केसेस. तो इसी के साथ जो एक्टिविज्म है, एक्टिविज्म का मायने क्या है चेंज इन पॉलिटिकल सिस्टम. जो चेंज लाती है, जो जुडिशरी का रोल है, उसने कौन कौन सी चीज़ लाए हैं सोसाइटी में, और पॉलिटिकल लेवल पर कौन कौन सी चेंज आ रही हैं. द जुडिशरी इन इंडिया हैज़ नॉट ओनली क्लियर्ड द वेज फॉर socio-economic development in the country, but also raised expectations of establishing a corrupt-free society. जो जुडिशरी जो है, जुडिशरी का रोल जो है, उसने क्लियर यही नहीं किया है वे फॉर सोशो-इकोनॉमिक डेवलपमेंट इन द कंट्री. यानी जुडिशरी ने यहाँ तक ही अपना महदूद नहीं रखा सोशो इकोनॉमिक डेवलप तक ही नहीं, बल्कि उसने ये भी कोशिश की जो एक्सपेक्टेशन जो इनके थे, जो लोगों के जो एक्सपेक्टेशन जो थे, रेज़ड द एक्सपेक्टेशंस ऑफ इस्टेब्लिशिंग ए करप्ट फ्री सोसाइटी. तो उन्होंने ऐसा भी किया, लोगों की जो ख्वाहिशात थी कि सोसाइटी शुड बी एस्टेब्लिश ए करप्ट फ्री सोसाइटी. द जुडिशरी हैज नॉट paid its role only for socio-economic development, but it has established the expectations of establishing a corruption-free society. जो जुडिशरी का जो रोल है, अब इसका ये भी रोल है कि उसने क्या किया, उसने वो चाहता था कि करप्ट फ्री सोसाइटी होनी चाहिए, करप्शन नहीं होना चाहिए. The judiciary has tried to restore the faith in democracy of people. जो जुडिशरी जो है उसने रेस्टोर किया जो फेथ है, भरोसा है, यकीन है लोगों का डेमोक्रेसी पर भी. यानी जुडिशरी का अहम रोल ये रहा है, एक तो उसने क्या किया, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ भी उसने कदम किया, डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री. और उसने एक ये भी हो गया जो एक्सपेक्टेशंस ऑफ थे ऑफ इस्टेब्लिशिंग करप्ट फ्री सोसाइटी के. दूसरा जो है, जो लोगों की जो फेथ है किस पर, डेमोक्रेसी पर, इस पर भी जुडिशरी का अहम रोल रहा है. इट हैज़ परफॉर्म्ड कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज. इसने इट हैज़ परफॉर्म, द जुडिशरी हैज़ परफॉर्म कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज, तामीरी एक्टिविटी की है इसने जुडिशरी ने, विच इज नोन एज जुडिशियल एक्टिविज्म. इसको जुडिशियल एक्टिविज्म के नाम से जाना जाता है. द जुडिशरी हैज़ परफॉर्म्ड कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज. Those activities are known as judicial activism. उसी को judicial activism के नाम से जाना जाता है, जो उन्होंने तामीरी एक्टिविटीज की. Judiciary has reposed the faith of people in the rule of law. जो जुडिशरी जो है इसने क्या किया है, रिपोज्ड उसने किया है, रिपोज्ड भरोसा करना, उसने रिपोज्ड किया है, रिपोज्ड भरोसा किया है
reposed the faith of people in rule of law. جو جوڈیشری جو ہے اس نے ریپوز کیا ہے بھروسہ ریپوز مین بھروسہ the faith of people in rule of law. It is the judiciary which has reposed the people in rule of law. یعنی جوڈیشری ہے جس نے لوگوں کو بھروسہ دیا ہے کہ رول آف لا پر یقین کرتے ہیں. جوڈیشری کا یہی رول رہا ہے, جوڈیشری کا اہم رول رہا ہے کہ لوگ جو ہے ان کو بھروسہ کرتے ہیں کہ رول آف لا قانون کی حکمرانی پر. اس میں جوڈیشری کا رول ہی ہے. رول آف لا از in any country can be established only when judiciary system is based upon impartiality, independence and equality. تو یہ جو رول آف لا جو ہے یہ ایک کنٹری میں تب ہی چل سکتا ہے, تب ہی کام کر سکتا ہے. کب؟ only when judicial system, جب judicial system جو ہے based upon, اس کی بیس ہوگی کس پر؟ impartiality, غیر جانبداری پر ہوگا. انڈیپینڈنس, آزادی پر ہوگی, جوڈیشری آزاد ہوگی. اینڈ ایکویلٹی, اور برابری ہوگی. تو یہ ہم کہہ لیں گے جو رول آف لا جو ہے قانون کی حکمرانی جو ہے یہ ایک کنٹری میں تب ہی اسٹیبلش ہوتی ہے اونلی وین دا جوڈیشل سسٹم از بیسڈ اپان, جب جوڈیشل سسٹم کا جو بیس ہے, بنیاد ہے, وہ کس پر ہوگی؟ امپارشلٹی, غیر جانبداری, اور انڈیپینڈنس ہوگی, آزاد ہوگی. جوڈیشری امپارشلٹی ہوگی, غیر جانبدار ہوگی, اور انڈیپینڈنس ہوگی, اور ایکویلٹی ہوگی, اور برابری ہوگی. تب ہی رول آف لا جو ہے اسٹیبلش ایک کنٹری میں ہو سکتا ہے. ٹو بی گڈ ایٹ جوڈیشل سسٹم مسٹ بی, ٹو بی گڈ ایٹ جوڈیشل سسٹم, ایک جوڈیشل سسٹم کو کیا ہونا چاہیے؟ انٹیلیجیبل. انٹیلیجیبل مینز جو لوگوں میں سوچ, لوگوں کے سوچ میں آ جائے. انٹیلیجیبل جو سوچتے, جو لوگوں کی سوچ میں آ جائے. انٹیلیجیبل مینز قابل فہم, جو سمجھ میں آ سکے. انٹیلیجیبل. ٹو بی گڈ ایز جوڈیشل سسٹم مسٹ بی انٹیلیجیبل, جو فہم ہونا چاہیے, قابل فہم. سپیڈی, جلدی ہونا چاہیے. سمپل, سادہ ہونا چاہیے. اینڈ چیپ, اور سستا ہونا چاہیے. تو یہ ہے کہ جب یہ سسٹم جو ہے گڈ سسٹم جو ہے, گڈ ٹو بی گڈ ایٹ جوڈیشل سسٹم, ایک جوڈیشل سسٹم میں گڈ کیا ہونا چاہیے؟ ایک سسٹم میں گڈ کیا ہونا چاہیے؟ انٹیلیجیبلٹی, قابل فہم ہونا چاہیے. سپیڈی ہونی, جلدی ہونی چاہیے. سمپل اینڈ چیپ, اور سستا ہونا چاہیے. تو some of these important decisions promoting socio-economic justice included, کچھ جو امپورٹنٹ ڈیسیجنز ہے پروموٹنگ آف سوشل اکانومک جسٹس جو ہے ان کو انکلوڈ یہاں کیا ہے. سب سے پہلے یہ ہے in 1982 the court in the arid workers case condemned the Delhi administration, stating that the major wages given to workers was as good as forced labor. It directed the government to provide drinking water, health services and education to workers. In 1982, the court in arid workers, جو کچھ ورکر جو تھے دہلی میں, ایرڈ ہو گیا, جو یہ زمین ہوتی ہے, خشک زمین ہوتی ہے, اس پر کام کرتے تھے, کیس کنڈمنڈ, مذمت کی, ٹو ڈیلی ایڈمنسٹریشن, اس نے دہلی ایڈمنسٹریشن کو مذمت کی. اسٹیٹنگ دیٹ, اس نے اسٹیٹ کیا, اسٹیٹنگ دیٹ میجر ویجز, جو میجر ویجز جو ان کو اجرتیں دی جاتی تھی, given to workers was as good as forced labor. تو جو وہاں کام کرتے تھے اس میں ایرڈ ورکر جو تھے ان کی اجرتیں جو تھی ان کو کم دیا جاتا تھا. تو دہلی جو تھا وہ کورٹ نے ان کو کیا کیا, واز ایز گڈ فار ایئر فور, تو انہوں نے اس کو کنڈمنڈ کیا کہ اٹ از ٹو پرووائڈ دا گورنمنٹ ٹو پرووائڈ, جو ان کو گورنمنٹ پرووائڈ کرتا تھا واز ایز گڈ ایز فورسڈ لیبر. یعنی جس طرح ایک فورسڈ لیبر ہوتا ہے, کسی کو فورس ہم کام کریں گے, فورسڈ لیبر ہوتا ہے, اسی طرح جو آپ ان کو کم اجرتیں دیتے ہیں تو کورٹ ہے کنڈمنڈ
द दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन। ये डायरेक्टेड द गवर्नमेंट टू प्रोवाइड, इसने डायरेक्ट किया गवर्नमेंट को, उनको प्रोवाइड करो, क्या प्रोवाइड करो, ड्रिंकिंग वाटर, हेल्थ सर्विसेज एंड एजुकेशन टू द वर्कर्स। तो आप क्या, उसने उसको डायरेक्ट किया दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन को कि आप उनको क्या दे दो, आप उनको ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी दे दो, हेल्थ सर्विसेज भी दे दो और एजुकेशन टू द वर्कर को भी दे दो। इसका नंबर सेकंड, इन 1987 टू प्रमोट वुमेन्स एमेंसिपेशन, in 1987 टू प्रमोट वुमेन्स एमेंसिपेशन, हो गई आज़ादी, नजात। द सुप्रीम कोर्ट स्टेटेड, सुप्रीम कोर्ट ने स्टेटेड किया that if the husband married again, अगर कोई मर्द दूसरी शादी करता है, the former separated, जो former separated woman wife है, had the right to seek, तो उसको हक है हासिल करने का, compensation, मुआवजा for her livelihood from the husband। तो उसको एक हक बनता है कि वो जो पहला इसकी जो पहली बीवी है उसको हक बनता है कि वो अपने खामद से कंपनसेशन, मुआवजा हासिल करे अपने लिवलीहुड के लिए, वो उसे मुआवजा हासिल करे फॉर हर लिवलीहुड, अपनी लिवलीहुड से, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए वो उसे कंपनसेशन हासिल, मुआवजा हासिल करे। नंबर थर्ड, इन अनदर केस, तीसरा जो है, द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर्ड दैट मजिस्ट्रेट बिफोर डिसाइडिंग द अवेलेबल अमाउंट ऑफ ए पर्सन, कोई मजिस्ट्रेट जो भी किसी आदमी से जो अवेलेबल होता है, जिसको बेल करनी पड़ती है, बिफोर डिसाइडिंग द अवेलेबल अमाउंट ऑफ द पर्सन, जो अवेलेबल अमाउंट ऑफ, जब कोई किसी को बेल देता है उसमें जो अमाउंट लिखा जाता है ऑफ ए पर्सन, शुड टेक हिज इकोनॉमिक स्टेटस इनटू कंसीडरेशन, उसको इसका इकोनॉमिक स्टेटस, उसकी माली हालात को मद्देनजर रखना चाहिए। यानी कोई भी इंसान, जब जो भी कोई मजिस्ट्रेट जो है, इन अदर केस द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर, तो मजिस्ट्रेट को ऑर्डर किया है सुप्रीम कोर्ट ने, यानी जो भी कोई बेलेबल अमाउंट होगा, जो भी कोई बेल देता है भाई उसको क्या करना चाहिए, डिसाइड द बेलेबल अमाउंट ऑफ ए पर्सन, शुड टेक हिज इकोनॉमिक स्टेटस, उसका इकोनॉमिक स्टेटस देखना चाहिए, इनटू कंसीडर, अपने ध्यान में रखना। यानी किसी आदमी का जो बेलेबल अमाउंट है उसको उसका इकोनॉमिक स्टेटस देखकर उसको ध्यान में रखना चाहिए। थैंक यू, टुडे लेसन इज कंप्लीटेड। अस्सलाम वालेकुम।